आगे शहबाज साहब, उनसे तो पूछे भी क्या कर रही है शहबाज साहब, क्या कर रहे हैं आप लोग आजकल? चौधरी साहब ये पूछ रहे हैं भाई कि क्या सियासी तौर पे क्या कर रहे हैं। और ये बाय द वे, ये जो इस तरह क्या ये इल्जाम वैसे हमारा हम पे आपका लगा है, ये जो ट्वीट में ये आपकी वजह से बदनाम हो रहे हैं हम गिल साहब ये आपके किए हुए काम जो है ना, ये हमारे खाते में डाल रहे हैं लोग। साले पलड़े पै जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। पहले तो मैं प्रोटेस्ट करूंगा चौधरी साहब से कि जट्टों पे पहले ही ज़रा बुरा वक्त है, और चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ क्या किया गया आप देख लें, मेरे साथ क्या करने की कोशिश की गई। तो जट्टों पे पहले ही बुरा वक्त चल रहा है, ऊपर से आप यमले जट की एग्जांपल दे रहे हैं, तो ज़रा हर बुरी एग्जांपल आजकल हमारे साथ लिंक की जाती है, तो वो ना करें। ये तो पहली तो मेरी दरख्वास्त ये है। दूसरी बात, आप मरियम सफदर साहबा की बात बता रही हैं, तो वो आदतन झूठी हैं। वो जानबूझ के झूठ नहीं बोलती, उनके ऊपर आपको गुस्सा नहीं करना चाहिए। वो आदतन झूठी हैं, और उनके साथ जो लोग बैठते हैं वो भी झूठ बोलते हैं। उनका ये काम है, तुर्रा इम्तियाज़ है उनका कि उन्होंने झूठ बोलना, और इतना झूठ बोलना है कि वो सच नज़र आए। आपने ये जो तमाम स्टेटमेंट सुनाई हैं, मिफ्ता इस्माइल हों, राना सनाउल्लाह हों, आप शहबाज शरीफ हों, मरियम सफदर हों, आप देखें कितने पाँव बांध के कॉन्फिडेंस के साथ ये झूठ बोल रहे थे। मैंने कहा, चीख चीख के कह रहे थे कि हमने 1 रुपया नहीं बढ़ानी कीमत, और अब पता चला है मज़ीद बढ़ा रहे हैं, उसके बाद मज़ीद हमारे दौरे इक़्तिदार में इमरान खान की पूरी हुकूमत के अंदर 6 रुपये से ज़्यादा, वो भी वजह ये थी कि इन्होंने महंगे बिजली घर लगाए थे, मजबूरन हमें बढ़ानी पड़ी इनकी की हुई करतूत की वजह से, लेकिन 6 रुपये बिजली बढ़ाई सारे दौरे इक़्तिदार में। इन्होंने अपने पहले 50 दिन के अंदर 14 रुपये फी यूनिट बिजली जो है वो बढ़ा दी है। पेट्रोल आप देख लें, हम 10 रुपये सस्ता करके गए थे इसी सारे में, और इन्होंने 60 रुपये बढ़ा दिया, ऊपर मजीद बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने पाकिस्तान में आईटी की तरवीज करने के लिए, आईटी के एनवायरनमेंट को बेहतर करने के लिए उसे टैक्स फ्री किया था। ये आईटी के ऊपर, सोशल मीडिया की इनकम के ऊपर, उसके ऊपर टैक्स लगा रहे हैं। अब होगा क्या, जो लोग भी काम करेंगे बाहर वो अपना पैसा बाहर रखना शुरू कर देंगे, पाकिस्तान नहीं लाएंगे। आपके सामने आपके रिजर्व्स किधर चले गए, उस पर ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आ चुकी है, मूडीज़ की रेटिंग आ चुकी, आपके सामने क्या हो चुका पाकिस्तान का। वापडा की रेटिंग नेगेटिव हो गई, जिसकी वजह से आइंदा लोन नहीं मिलेंगे, डैम नहीं मिलेंगे, पाकिस्तान महंगी बिजली बनाएगा। कल शहबाज शरीफ कह रहे थे कि इस मुल्क के साथ ज्यादती ये हुई कि जब लोकल कोयला मौजूद था तो इंटरनेशनल इंपोर्टेड कोयले के ऊपर प्लांट लगाए गए। बड़े बेशरम आदमी है ये बड़े ही बेशरम आदमी है। ये खुद देखें, ये खुद अपने हाथों से ये प्लांट लगा के गए थे, और फखर से सीना पीट पीट के उसकी ये मुबारकबाद लेते थे। साहिवाल जो इंपोर्टेड कोयले के ऊपर प्लांट लगाया हुआ है, वो किसी और ने नहीं, शहबाज शरीफ ने लगाया हुआ है। इनके बेटे ने उसमें किकबैक्स ली हुई हैं, किसी और ने नहीं ली हुई। आपको पता है 32 रुपए फी यूनिट उसकी पैदावार आ रही है। 14 रुपए आगे जो 32 रुपए फी यूनिट उसकी जो है वो पैदावार इस टाइम आ रही है। तो कीमतें तो बढ़नी है। आप देखेंगे कि ये और इन्होंने कीमतें बढ़ानी है, क्योंकि अब ये और मुआहदे भी करेंगे इसी तरह के, क्योंकि बेटा बैठना शुरू हो गया हर जगह के ऊपर। ये वही खानदान है जिनकी लंदन, तो क्या पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं थी? ये वही खानदान है जिनके चपड़ासियों के अकाउंट से 4-4 अरब रुपए निकलते हैं। ये वही खानदान है जिनके दामाद जो हैं वो ऐसा प्लाजा जिसके अंदर 6 से ऊपर फ्लोर ही नहीं, उसका 11वां फ्लोर जो है वो किराए पे दे देते हैं, और वो फ्लोर जिसका वजूद ही नहीं होता उसका किराया कहीं से सरकारी पैसों से चल रहा है। ये वही खानदान है जो ज़लज़ला ज़दगान की पैसे खा गए थे और ऐलान कर दिया कि लंदन में हम उस सहाफ़ी के खिलाफ मुकदमा जीत गए हैं। अभी तक वो मुकदमा चल रहा है और सहाफ़ी को ये जवाब नहीं दे रहे। तो ये झूठे लोग हैं, लेकिन हम बड़े खुश हैं। मैं ज़ाती तौर पर एक चीज़ में बड़ा उदास हूं जो मुल्क के साथ हो रहा है, लेकिन एक चीज़ में बड़ा खुश हूं। मेरे बुजुर्ग हैं, चौधरी साहब, आप भी मेरी कुलीग हैं। आप लोगों ने जो हमारी कुट चढ़ाई हुई थी 4 साल, जो आप लोगों ने हमें हैबत खान बना के पेश किया हुआ था, ऐसे लगता था कि यजीद के करीब करीब हम हैं, जो दिन रात हमारी ठुकाई करते थे आप लोग। अब आप सब वो जो जैसे कुक्कड़ बांगे देता ना, आप सब की, मतलब पूरी कौम की इंक्लूडिंग मी, इन्होंने 60 दिन में बांगे निकाल दी। आपको पता नहीं लगता था कि ये कोई इब्राहिम लिंकन है या कोई जॉर्ज वाशिंगटन है? ये कौन लोग हैं? ये चोर थे, ये 3rd क्लास परले दर्जे के चोर थे, इधर के आजमाए हुए थे, ठग थे, ये छोटी मोटी हेरा फेरी करने वाले। गलत, इस कौम की गलत फहमी जज्बाती अंदाज में इन्होंने इन्हें यहाँ तक पहुंचा दिया। ये 2013 और 18 तक आपके साथ क्या करके गए थे? ये क्या इन्होंने, मिफ्ता इस्माइल ने खुद नहीं कहा था? ये नहीं बताया आपके सहाफियों ने, सीनियर सहाफियों ने ये नहीं कहा? क्या इमरान रियाज खान ने ये नहीं कहा
کہ آرمی چیف نے خود بتایا تھا عمران ریاض خان کو کہ آرمی چیف کو مفتاح اسماعیل نے کہا تھا کہ ہم نے اتنی تباہی کر دی ہے معیشت کی کہ جو اگلی حکومت آئے گی وہ بچ نہیں سکے گی. جو چیئرمین جوائنٹ تھے پچھلے جو ریٹائرڈ ہو گئے ہوئے ہیں, انہوں نے عمران خان کو خود بتایا تھا کہ مجھے شاید خاقان عباسی نے بتایا کہ اگر اگلی حکومت میں 2018 کی بات کر رہا ہوں, 18 سے پہلے اگلی حکومت ہماری ہوئی یا کسی اور کی بھی, تباہی ہوگی ہوئی ہے معیشت کی, کچھ نہیں ہو سکے گا. عمران خان نے دن رات اتنی سخت محنت کی. یہ چودھری صاحب ملنے آتے تھے, یہ بھی تبرہ ہی پڑھتے تھے وہاں. چوہدری صاحب تو پنجاب سے نہیں, چوہدری صاحب پنجاب سے بہت ناراض تھے. پنجاب سے بہت ناراض تھے, وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہر چیز پہ آپ لوگ ناراض تھے. آپ بھی ناراضی ہوتی تھی 11 بجے رات کو جو آپ کا پروگرام ہوتا تھا, 10 بجے جو آپ کا پروگرام ہوتا تھا 11 بجے. آپ سب, لیکن آپ غلط نہیں تھے, آپ سارے محب وطن ہیں, وی انڈرسٹینڈ. آپ اس سے بھی بہتر چاہتے تھے, آپ پاکستان کے ساتھ اس سے بھی بہتر سلوک چاہتے تھے, لیکن ہم آپ کو ایکسپلین کرتے تھے کہ ان لوگوں نے بہت گند ڈالا ہے. ہم ہاتھوں کی دی ہوئی جو گرے ہیں, جڑیاں گنڈا ہتھاں نال دتیاں نے, سانو دنداں نال کھولنیاں پی رہیاں نے. آپ دوبارہ ان چوروں کو لے آئے, یہ دوبارہ گرا دے رہے ہیں, پھر گنڈا من رہے ہیں. اچھا, پتہ نہیں اگلی دفعہ ہمارے ساتھ کیا کل ہمارے ساتھ شوکت ترین صاحب تھے. میں یہ اسی ریزروز والی بات پہ آنے لگی. کل شوکت ترین صاحب ہمارے شو پہ تھے. کل انہوں نے شو پہ ایک ایسی بات کہہ دی جو آبویسلی اگر شوکت ترین صاحب خود نہ کہتے تو مجھے یقین نہ آتا, لیکن بہرحال انہوں نے کہا کہ جی کچھ ہفتے پہلے اسی دور حکومت میں بلایا گیا مقتدر حلقوں کی جانب سے انہیں, رضا باقر کو, حفیظ شیخ کو, طارق باجوہ صاحب کو اور مفتاح اسماعیل صاحب بھی اس میں, یعنی کہ سٹنگ منسٹر بھی اس میں موجود تھے. بلا کر کیا کہا گیا, جواباً انہوں نے کیا کہا, ذرا سنیے. مجھے بلایا گیا تھا, اس میں حفیظ شیخ صاحب بھی تھے, مفتاح صاحب بھی تھے, اور ہمارے طارق باجوہ صاحب بھی تھے, اور رضا باقر صاحب بھی تھے. اور یہ گفتگو ہوئی تھی کہ اس وقت IMF کی جو ہمارے وہ ہیں ڈسکشنز کافی کرٹیکل ہیں ملک کے لیے, تو ہم سب مل کے ایک یونائٹڈ فیس بنائیں اور IMF کے ساتھ گفتگو کریں. لیکن اب اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس حکومت کے ساتھ مل کے IMF کو جا کے یہ کنونس کریں کہ وہ ہمارے ساتھ پروگرام آگے لے کے چلیں, تو میں وہ کرنے کو تیار نہیں ہوں, کیونکہ انہوں نے ہمیں, ہماری گورنمنٹ کو ڈی اسٹیبلائز کیا اور ہمیں انہوں نے باہر نکالا, حالانکہ کوئی ضرورت نہیں تھی. تو اگر آپ یہ انٹرم گورنمنٹ لے کے آتے ہیں تو ہم انٹرم گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں. ہمارے پاس تو نون لیگ کے لوگ نہیں آتے, ورنہ ہم ضرور ان سے پوچھ لیتے, اس خبر کی تصدیق یا تردید کرا دیتے. نہ مقتدر حلقوں کی طرف سے اس کی کوئی تصدیق یا تردید ہوئی ہے. شوکت ترین صاحب اتنی رسپانسبلٹی سے بات کہہ رہے, تو ہم ان کی بات پہ یقین کریں گے کہ یہ میٹنگ ضرور ہوئی ہوگی. سو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابھی آپ نے ایک پچھلے جو حکومت نکالی جس میں جو معاشی ٹیم ہے اس کو لیڈ کرے شوکت ترین صاحب, اگر وہ اتنا ہی برا کام کر رہی تھی تو پھر نئے سیٹ اپ میں کیوں ان سے اس وقت کنسلٹیشن کی جا رہی ہے؟ کویسچن نمبر 1. کویسچن نمبر 2, کیا اس وقت وزارت جو یہ خزانہ ہے اس کو چلا کون رہا ہے؟ کیونکہ اگر بیٹھ کے کوئی تمام لوگوں کے ساتھ ایک کنسلٹیشن سے ٹیم بنا رہا ہے جس میں سٹنگ منسٹر بھی ہیں, تو کیا سٹنگ منسٹر جو ہیں وہ کمپلیٹلی امپاورڈ ہیں یا نہیں ہیں, یا اور لوگ بھی فیصلہ سازی کے اندر اس وقت موجود ہے؟ یہ بہت سوالات ہیں جو اس نقطے پہ آتے ہیں. سو چودھری صاحب, کون چلا رہا ہے سر وزارت خزانہ اس وقت؟ نہیں, وہاں تو پتہ ہی نہیں چلتا خزانہ انہوں نے کیا چلانا ہے. جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے, آج 2 مہینے ہونے والے ہیں, ایک آدھ دن کم ہے, تو ان کی کوئی, میں نے کہا بار بار پوچھتا ہوں کہ کوئی کارکردگی, کوئی پروگرام, کوئی ایجنڈا, کوئی آگے پیچھے, یا تو دوروں پر جا رہے ہیں یا ان کو دورے پڑ رہے ہیں, سرکاری ریکارڈ جو ہے تلف کر کے اس کو وہاں سے جو افسر ہیں ان کو یا موت کے منہ میں پھینک دو, یا ان کے دورے پڑے ہسپتالوں میں چلے جائیں, ان کو ادھر ادھر تتر بتر کر دو. ان کے 2 پوائنٹ ایجنڈا ہے. اور تیسرا, انتظامیہ اور پولیس پر اپنے گماشتے اور مورے جو ہے مسلط کر دو, تاکہ اگلے جو الیکشن ہے اس سے پہلے جتنی بھی ری شفلنگ ہو اس وقت ہماری پولیس اور انتظامیہ بیٹھی ہو, تاکہ ہم الیکشن میں دھاندلی کر سکیں. لیکن ایک تو اب ویسے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ دھاندلی اس سطح کی اب کرنا ناممکن ہے.
मसलन आप 1 लाख वोटों से जीत रही हैं, तो मेरे 50,000 है, तो मैं किस तरह जीत जाऊंगा? चौधरी साहब, जहां मार्जिन कम होता है ना, वहीं ऊपर नीचे कर सकते हैं। ये नहीं हो सकता कि जी आप 5वें नंबर के कैंडिडेट को उठा के जिता दें। ये बहुत ही कम, ये इसकी ना होने के बराबर इसका चांस है। ये तो बड़े जो कम फर्क है, जहां पे 19-20 का, वहां पे आप कर सकते हैं सारे काम।